रशिया से ऑयल अगर इंडिया ले सकता है तो हमारा भी राइट बनता है। ये नहीं हो सकता कि इंडिया तो उसका फ़ायदा ले और हमें जो है उसको उससे रोका जाए या मना किया जाए। ये हमारा एक बेसिक राइट है, इसको हम बिल्कुल स्टडी कर रहे हैं। टर्म्स कंडीशन होंगी और हम इंडिया से बेहतर नहीं तो कम टर्म्स पे नहीं करेंगे। पाकिस्तान रूस से तेल खरीदेगा, अमेरिका को कोई एतराज़ नहीं। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार कहते हैं कि ज़र मुबादला ज़ख़ायर से मुतल्लिक़ यकीन दिलाता हूँ कोई परेशानी नहीं होगी। मीडिया मार्केट को एतमाद देख कर फिक्र की कोई बात नहीं, दो टोक कह रहा हूँ, कोई मुश्किल नहीं आएगी। अच्छी खबर की उम्मीद है, FATF से पहले ऐलान नहीं कर सकता। वज़ीर ख़ज़ाना बोले, महंगाई ना 6 महीने में आती है और ना जाती है। इत्तेहादी हुकूमत को बहुत से मसाइल का सामना है। मुल्क की तरक्की के लिए चार्टर ऑफ इकॉनमी पर मुत्तफ़िक होगा। डॉलर की असल कदर 200 रुपये से नीचे है। इजाफा मसनूई है। डॉलर को कंट्रोल करना स्टेट बैंक की जिम्मेदारी है और वो बखूबी निभा रहा है। पाकिस्तान मुआवजे का नहीं मौसमियाती इंसाफ का मुतालबा कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया से कर्ज़ों की वापसी में अल्तवा या रीशेड्यूलिंग नहीं बल्कि सैलाब से हुए नुकसानात पर फंड्स चाहता है। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू में वज़ीर आज़म बोले, मतलूबा फंड्स न मिलने से मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम का ख़तरा है। सैलाब से 30 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ है, जिसे पूरा करने के लिए आलमी बरादरी से पैसे चाहिए। इमरान खान सैलाब से पैदा शुदा मुल्क की सूरत हाल का फ़ायदा उठा रहे। इमरान खान जैसे सियासतदानों को हमेशा के लिए रिटायरमेंट पर भेजेंगे। वक्त आ गया, इमरान सियासत से रिटायर होकर फ़नी गाला में बैठे। बिलावल भुट्टो कहते हैं, एक पेज की बात करने वाला आज मान रहा है उसके हाथ में कुछ नहीं था, कल भी सिलेक्टेड था, दोबारा सिलेक्ट होने की कोशिश कर रहा है। झूठा आदमी हर किसी को चोर कहता है, खुद ज़कात और चंदा चोर निकला। ये ज़कात के पैसे से घर चलाता है। आवाम इसको पहचान चुके। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का खिताब, ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी की खुशी में रैली भी निकाली। चेयरमैन PTI इमरान खान कहते हैं, फौरी शफाफ इंतखाबात मजीद पेचीदगियों से बचाव का वाहिद रास्ता है। कौम की हकीकी आज़ादी के लिए लॉन्ग मार्च की जानिब बढ़ रहे हैं। इक़्तिदार पर काबिज गिरोह आइन और जमहूरियत पर हमलावर है। पाकिस्तान को बैरूनी साजिश से बहरान की दलदल में धकेला गया। कौम ने साजिश के जरिए मैंडेट की तौहीन पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया। इम्पोर्टेड सरकार ने आवाम को दबाने के लिए बदतरीन फस्ताहियत का सहारा लिया। इमरान खान आज सरगोदा में जलसा-ए-आम से खिताब करेंगे। सियासी जलसे पर सरगोदा यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया और PTI में ठन गई। जलसे की इजाज़त ना मिलने के बावजूद PTI की तैयारियां जारी। ज़राए के मुताबिक यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया पर गवर्नर हाउस की जानिब से जलसे की इजाज़त न देने का दबाव है। क्या कोई रह गया है जिसे नैब कानून से इस्तिस्ना ना मिला हो? चेयरमैन और वाइस चेयरमैन तहसील कौंसिल के फैसले भी मुस्तस्ना हो गए। नैब तरामीम के खिलाफ इमरान खान की दरख्वास्त पर समाअत में जस्टिस एजाजुल एहसन के रिमार्क्स। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, माली फ़ायदा साबित किए बगैर किसी फैसले को गलत नहीं कहा जा सकता। बज़ाहिर अफसरान और अवामी अहदेदारों को फैसला साजी की आज़ादी दी गई। चीफ जस्टिस उमर अता ने कहा, आम शहरी के हकूक़ हैं तो कौमी मफाद और मुआशरे के भी हैं। आसिफ जरदारी को 25 साल पुराने 4 करप्शन केसेस में बड़ा रिलीफ। नैब ने साबिक सदर की बरियत के खिलाफ 4 अपीलें वापस लेने की दरख्वास्त दे दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौक़िफ़ अपनाया कि अपीलों की मजीद प्रोसिक्यूशन इकला हासिल मशक होगी। जरदारी के खिलाफ दस्तावेजात की फोटोकापियां मुश्किल से रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। जरदारी अर्सिस ट्रैक्टर, ARY गोल्ड, पोलो ग्राउंड और SST को टेक्ना में बरी हुए थे। तेरह अक्टूबर को बिजली का ब्रेक डाउन क्यों हुआ? NTDC की इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल। न्यूक्लियर पावर प्लांट के K2 और K3 का काम गैर मयारी करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक तरसीली निज़ाम ख़राब, इस्तेमाल होने वाला सामान भी गैर मयारी निकला। सिस्टम में तब्दीली करके आर्जी इंटरकनेक्शन के लिए इस्तेमाल किए जाने का इंकशाफ। मयारात के मुताबिक प्रोजेक्ट की बाकायदा मरम्मत और देखभाल भी ना हो सकी।
کراچی میں مہنگا دودھ فروخت کرنے والوں کے خلاف ایکشن، انتظامیہ کے 16 دکانداروں کے خلاف کارروائی۔ مہنگا دودھ فروخت کرنے پر 2 لاکھ روپے جرمانہ، 6 منافع خور گرفتار کر لیے۔ صدر کیٹل فارمز ایسوسی ایشن شاکر عمر گجر نے کہا کمشنر کراچی اور ڈپٹی کمشنرز دودھ فروشوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ دودھ کی قیمت بڑھنے کی ذمہ داری ڈیری فارمز پر ہے۔ امریکی صدر کا ہنگامی ذخائر سے 15 ملین بیرل تیل جاری کرنے کا اعلان۔ صدر بائیڈن نے کہا رواں سال کے آخر تک 180 ملین بیرل کا آئل ریلیز پروگرام مکمل ہو جائے گا۔ تیل کی قیمتوں میں اضافہ روکنے میں مدد ملے گی۔ امریکی صدر نے یوکرین پر حملے کو خام تیل اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کا ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ بولے بعض ممالک اقدامات بھی تیل کی قیمتوں میں اضافے کا باعث بنے ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں ایک بار پھر تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہونے لگا۔ عالمی منڈی میں امریکی خام تیل کی قیمت میں $2.5 فی بیرل اضافہ ہو گیا۔ امریکی خام تیل کی قیمت $85 فی بیرل سے تجاوز کر گئی۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں $2 فی بیرل اضافہ ہوا ہے۔ برطانوی خام تیل کی فی بیرل قیمت $92 پر چلی گئی ہے۔ عالمی منڈی میں قدرتی گیس کی قیمت میں معمولی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ قدرتی گیس کی قیمت $6 فی MMBTU کے حساب سے نیچے آ گئی۔ برطانیہ میں ایک بار پھر سیاسی بحران بڑھنے لگا۔ وزیر خزانہ کے بعد وزیر داخلہ بھی مستعفی۔ وزیر داخلہ سویلا بریورمین کو کووڈ کے خلاف ورزی پر عہدے سے برطرف کیا گیا۔ سویلا بریورمین کی جگہ پر گرائٹ شاپس کو نیا وزیر داخلہ بنا دیا۔ برطانوی پارلیمنٹ میں فرینکنگ مسئلے پر قرارداد پر ووٹنگ کے دوران بھی ہنگامہ آرائی۔ حکومت کی چیف ویپ وینڈی مورٹن اور ڈیپٹی ویپ کریگ ویٹاکر نے بھی استعفیٰ دے دیا۔ کانگریس کے پاکستانی امریکن امیدوار ڈاکٹر آصف محمود کو بڑی حمایت مل گئی۔ امریکہ کی نائب صدر کاملا ہیرس نے ڈاکٹر آصف محمود کی توثیق کر دی۔ امریکی نائب صدر نے کیلیفورنیا میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا انہیں ڈاکٹر آصف محمود کی توثیق کرنے پر فخر ہے۔ پاکستانی امریکن ڈاکٹر آصف محمود کیلیفورنیا کے ڈسٹرکٹ 40 سے کانگریس کا الیکشن لڑ رہے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 8 نومبر کو ہونے والے مڈ ٹرم الیکشن میں ڈاکٹر آصف کا ریپبلک امیدوار یونگ کم سے مقابلہ ہوگا۔ روس میں ضم کیے گئے 4 یوکرینی علاقوں میں مارشل لاء نافذ۔ مارشل لاء کے نفاذ کا اعلان روسی صدر پیوٹن نے کیا۔ بولے یوکرینی حکومت نے مذاکرات کی ہر تجویز کو مسترد کر دیا۔ سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ پیرس کی مرکزی مسجد کی تعمیر کے 100 سال مکمل ہو گئے۔ فرانسیسی صدر میکرون کا مرکزی مسجد کا دورہ۔ میکرون نے گرینڈ مسجد کے ڈائریکٹر کو اعلیٰ ترین شہری اعزاز سے بھی نوازا۔ سال 2022 کا دوسرا اور آخری سورج گرہن 25 اکتوبر کو ہوگا۔ سورج کو دوپہر 1:58 پر گرہن لگنا شروع ہوگا۔ سورج گرہن کا اختتام شام 6:02 پر ہوگا۔ پاکستان میں سورج گرہن جزوی طور پر لگے گا۔ بھارت کا کھیل سے کھلواڑ، پاکستان کا مذمت کا اظہار۔ پی سی بی کا ایشین کرکٹ کونسل کو خط، بھارتی بورڈ کے بیان کی مذمت۔ اے سی سی کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا۔ پی سی بی کا ایشین کرکٹ کونسل کے صدر جے شاہ کے بیان پر بھی اظہار مایوسی۔ ترجمان نے کہا بغیر سوچے سمجھے دیے بیان سے بھارت میں شیڈول ورلڈ کپ اور آئی سی سی ایونٹس میں پاکستان کی شرکت پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔